उर्दू स्टोरीज़ के देखने वालों को खुश आमदीद। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो बराए करम चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। कॉलेज में एक लड़के ने मुझसे इजहार मोहब्बत किया। इसे मैंने बहुत समझाया लेकिन उसे ज़रा असर नहीं हुआ। वो कटर ठरकी था या फिर इस बात पर यकीन रखता था कि कोशिश जारी रखो, एक ना एक दिन मान ही जाएगी। मैं उसकी बातें सुनकर हंसती थी। वो दिल में खुश होता था कि हंसी तो फंसी, पर उसे ये कहाँ मालूम था मेरी हंसी का मतलब है कि हंसूं तो कभी ना फंसूं। आज फिर वो चला आया था। अच्छा, तो तुम्हारा ये दावा है कि तुम मोहब्बत करते हो मुझसे। क्या होती है मोहब्बत? कुछ मालूम है इसके बारे में? जिससे मोहब्बत हो इसके हकूक़ का इल्म है तुम्हें? ये फ़राइज़ सर अंजाम देने के काबिल हो तुम? उसके चेहरे पे हैरानियों के साए लहराने लगे। उसे इन गहरी बातों का इल्म ही कहाँ था। वो तो बस फिल्मों ड्रामों की आगोश में जवान होकर हज़ारों नौजवानों की तरह अपनी फितरी ज़रूरियात के हाथों मजबूर होकर मोहब्बत का नाम अपनी रूह में समो चुका था। सच में जब से तुम्हें देखा है मेरा चैनो सुकून लुट गया है। हर जगह तुम ही दिखाई देती हो। मैं सच्ची मोहब्बत करता हूँ, प्लीज़ मान जाओ ना। क्या मान जाऊँ? मैंने बेनियाजी से पूछा। तुम भी मोहब्बत कर लो मुझसे, बहुत खुश रखूँगा तुम्हें, हर बात मानूँगा। अच्छा, मेरी हर बात मानोगे? हाँ, हर बात मानूँगा। तुम नहीं जानती तुम्हारी ये आम सी आंखें मेरे लिए कितनी ख़ास हैं। लोगों को तो महबूबा की आंखें झील जैसी गहरी लगती हैं, तुम इन्हें आम कह रहे हो। आपने खुद ही तो कहा था कि बनावटी बातें आपको पसंद नहीं, ये सब झूठी तारीफ़ें होती हैं। इसलिए सच बता रहा हूँ कि चाहे ये आंखें आम सी हैं पर मेरे लिए तो ख़ास हैं। ख़ास क्यों हैं? वजह बताओ। क्योंकि इनसे जहानत टपकती है। जब आपके लब फूल बरसाते हैं तब ये भी पूरा साथ देती हैं। ऐसा लगता जैसे ये बोल भी रहे हों। ओह, तो वो मोहब्बत की पहली सीढ़ी चढ़ ही गए हो तुम। अच्छा बताओ, मेरी हर बात मानोगे? हाँ, हर बात। तो फिर मेरी मोहब्बत अपने दिल से निकाल दो। अगर तुम सच्ची मोहब्बत करते हो मुझसे तो मेरी ये बात भी मानोगे। उसकी आंखों में पानी जमा होने लगा था, जिसे अंदर ही अंदर जज़ब करने की वो नाकाम कोशिश कर रहा था। ठीक है, आइंदा आप नहीं देखोगी मुझे। ये कहकर वो खामोशी से चला गया, इसलिए कि वो मुझे यकीन दिलाना चाहता था कि वाकई मुझसे सच्ची मोहब्बत करता है। मेरे लबों पर मुस्कुराहट फैल गई। मैंने दिल में सोचा कि तुम मुझे बेवकूफ़ नहीं बना सकते। काफ़ी दिन गुजर गए। उसने मुझसे कोई बात नहीं की, कोई कॉल न मैसेज। फिर एक दिन वो खुद ही मेरे पास चला आया। मैंने तुम्हारी मोहब्बत अपने दिल से निकाल दी है। अब तुम मेरे लिए एक आम औरत हो। लफ्ज़ औरत सुनकर मैं खिलखिलाकर हंस पड़ी। पता मेरी मोहब्बत क्यों निकली है तुम्हारे दिल से? क्योंकि ये मोहब्बत कभी थी ही नहीं। मोहब्बत कभी दिल से नहीं निकलती बशर्ते कि सच्ची हो। महबूब के साथ हकीकी पल तो दूर की बात, कभी ख्यालों में भी इसका हाथ तक पकड़ना नसीब ना हो और ना ही वो शिद्दतों को जानता हो, फिर भी दिल से मोहब्बत नहीं निकलती। वो शर्मिंदा सा हुआ। तुम्हें क्या पता मैं कितना रोया हूँ, कितनी रातें जाग कर गुजारी हैं, कितना सोचा है। फिर मैंने खुद को समझाया कि मैं तुम्हारी बात मानूंगा। फरियादी बनकर अब भी नहीं आया हूँ, इसलिए कह रहा हूँ मोहब्बत ख़त्म हो गई। शादी तो वैसे भी तुम्हारे साथ नहीं हो सकती क्योंकि मुझे ख़ारिश है। मेरी रग मज़ाह फड़क उठी। फिर हंसते हुए इसने बताया कि हमारे ख़ानदान वाले बरादरी से बाहर शादी नहीं करते। तो क्या तुम्हारे ख़ानदान वाले भी बरादरी से बाहर मोहब्बत कर लेते हैं? वो चुप रहा, क्या जवाब देता। खैर,
میں تم سے دوستی کرنا چاہتا ہوں، تم بہت اچھی لڑکی ہو۔ اگر تم میری محبت میں گرفتار ہو جاتی تو میری نظروں میں اپنی اہمیت کھو دیتی، اور ہم لڑکے واقعی ایسی لڑکیوں سے محبت تو خوب کرتے ہیں پر شادی نہیں۔ اب کے حیران ہونے کی باری میری تھی۔ میری پلاننگ کامیاب ہوئی تھی، وہ سچ مان رہا تھا، پر میں اس کی دوسری چال بھی سمجھ گئی۔ مرد کو بس سیٹسفیکشن چاہیے ہوتی ہے، چاہے ذہنی ہو یا جسمانی۔ جب اسے یقین ہو گیا کہ میں واقعی ہاتھ آنے والی نہیں تو اس نے دوستی کا ہاتھ بڑھایا۔ وہ میرے ساتھ باتوں سے ذہنی تسکین چاہتا تھا، وقت اچھا گزارنا چاہتا تھا۔ اچھا، دوستی کر کے کیا کریں گے؟ اچھے دوست کیسے ہوتے ہیں؟ میں نے اس سے پوچھا۔ ہم اپنی ہر بات ایک دوسرے سے شیئر کیا کریں گے، میں آپ کو گفٹ دیا کروں گا، اکٹھے شاپنگ پر جائیں گے، خوب گھومے پھریں گے، خوابیں اڑائیں گے، دکھ سکھ کے ساتھی، بالکل اچھے دوست بنیں گے، ہمیشہ ساتھ رہنے والے۔ محبت کی جگہ اب دوستی کا لفظ آ گیا، مگر ترجیحات اور مقاصد و معاملات وہی تھے۔ ایک لڑکا لڑکی کبھی دوست نہیں ہو سکتے، ہاں کلاس فیلو ہو سکتے ہیں، جب اسٹڈی ختم ہوئی رابطہ ختم، لیکن دوستی تو وہ ہوتی ہے جو مستقل رہے۔ محبت تم نہیں کرتی، دوستی پر تمہیں اعتراض ہے، اچھا منہ بولی بہن ہی بن جاؤ۔ میں اتنی اچھی لڑکی کھونا نہیں چاہتا۔ میں نے دل میں سوچا یہ اس کا آخری حربہ تھا۔ محبت اور دوستی میں دال نہ گلی تو منہ بولی بہن۔ اچھا بھائی بہن بن کر کیا ہوگا؟ میں نے پوچھا۔ دونوں ساتھ وقت گزارا کریں گے، اپنی ہر بات بتایا کریں گے، صبح صبح اٹھ کر سیر کو جایا کریں گے، جاگنگ کریں گے، ٹینس کھیلیں گے، بہت خوش رہیں گے دونوں۔ یہ زندگی بورنگ نہیں لگتی تمہیں جو گزار رہی ہو؟ تھوڑا سا بدلو تم خود کو، دیکھنا کتنی خوشیاں ملتی ہیں۔ سچی بھائی بہن والا رشتہ ہوگا، کوئی نقصان نہیں، اور اس دوران تم بہن لفظ کا سہارا لے کر مجھ سے اپنی ذہنی تسکین حاصل کرتے رہو، نظروں سے ہی میرے چہرے کو چھوتے رہو، ٹینس کھیلتے ہوئے میرے بدن کے اتار چڑھاؤ کو للچاتی نگاہوں سے دیکھتے رہو۔ تمہارا وقت رنگین ہو جائے گا، میں خاموش نظروں سے کہہ رہی تھی۔ وہ کن اکھیوں سے دیکھتا ہوا جواب کا منتظر تھا۔ سوری۔ میری خوشیاں، خوابیں، سیر، جاگنگ، زندگی کے رنگ ٹویسٹ کہہ کے دکھ سکھ کسی غیر مرد کے محتاج نہیں۔ میں اپنے پاپا کے ساتھ سیر کو جاتی ہوں، باپ کی شفقت بھری گفتگو بہت لطف دیتی ہے۔ میری ماں میری سب سے اچھی دوست ہے، میرے دکھ سکھ کی ساتھی ہے، میری سکھیاں خوابیں اڑانے میں لاجواب ہیں، ان کے ساتھ میرا وقت بہت اچھا گزرتا ہے۔ میرے ٹیچرز میرے رہنما ہیں، اپنے بھائی کے ساتھ میں گھنٹوں باتیں کرتی ہوں، معصوم شرارتیں، 2 منٹ میں ناراض 2 منٹ میں راضی، ایک دوسرے کے بنا ذرا وقت نہیں گزرتا۔ اس کے پیچھے بائک پر بیٹھے ہوئے میں آزاد فیل کرتی ہوں، اس کے ساتھ شاپنگ کا جواب ہی نہیں۔ میں بہت خوش ہوں۔ ایک نیا رشتہ بنا کر میں ان سب رشتوں کی مٹھاس نہیں کھونا چاہتی۔ پتہ نہیں لڑکیوں کی حسین زندگی غیر مردوں سے ہی کیوں جڑی ہوتی ہے۔ خوبصورت خوابوں کے چکر میں عمر بھر کے لیے آنکھیں زخمی کروا لیتی ہیں۔ اتنا کہہ کر میں چلی آئی۔ اس کا ری ایکشن کیسا تھا میں نے دیکھا نہیں، لیکن اسے ایک سبق ضرور مل گیا تھا۔ میں نے گھر آ کر سجدہ شکر ادا کیا اور آنکھ اشکبار ہو گئی۔ میرے اللہ، تو مجھے ایسے ہی ثابت قدم رکھنا، اس عہد کی پیداوار ہو کر بھی میرے قدم ذرا نہ ڈگمگائے۔